अफ़गानिस्तान में इस वक़्त मुख्तलिफ़ ग्रुप्स बहुत ज़्यादा मुतहरिक हैं। बिलख़ुसूस इस वक़्त कंदहार ग्रुप और हक्कानी ग्रुप के दरमियान एक शदीद लड़ाई भी जारी है, लेकिन और भी ग्रुप्स बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। इसकी भी मुकम्मल तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे और आने वाले दिनों में अफ़गान तालिबान की हुकूमत के ख़ात्मे के साथ कौन-सा ग्रुप हुकूमत कायम करना चाह रहा है, इसकी भी तफ़सीलात आप लोगों को बताएँगे। लेकिन उसके अलावा इस वक़्त अफ़गान तालिबान के नज़रियात रखने वाले कौन-से ग्रुप्स हैं, जो कौन से बड़े ममालिक में अफ़गानिस्तान की अमारात की तरह जो हैं एक ऐसी हुकूमत तर्ज़ हुकूमत कायम करना चाहते हैं और किन-किन मुल्कों में वो हुकूमत कायम करना चाह रहे हैं? कौन से ग्रुप्स हैं जो इस वक़्त अफ़गान तालिबान की उनको हिमायत हासिल है? इसकी तफ़सीलात जानकर नाज़रीन आप हैरान परेशान हो जाएँगे। आज तारीख़ है 20 दिसंबर 2025 और मैं हूँ आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार लाज़मी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फ़ीडबैक है नाज़रीन, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। आप लोगों को मालूम होगा पिछले दिनों से इस वक़्त अफ़गानिस्तान के अंदर जो है जो हक्कानी ग्रुप है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव दिखाई दे रहा है और सिराजुद्दीन हक्कानी की जानिब से जो वज़ीर दाखिला हैं अफ़गानिस्तान के, उन्होंने एक स्टेटमेंट आ गई थी जिसके बाद इस वक़्त कंदहार ग्रुप के साथ उनकी बड़े खुले अल्फ़ाज़ में एक तनकीद का सिलसिला शुरू हो चुका है और ये कंदहार ग्रुप और हक्कानी ग्रुप के दरमियान लड़ाई जो है वो आज की पहली बार ऐसी लड़ाई नहीं हुई है, बल्कि अरसे दराज से हक्कानी ग्रुप और कंदहार ग्रुप के दरमियान ये लड़ाई का सिलसिला हमेशा जारी रहा है। अब कंदहार जो ग्रुप है नाज़रीन, ये अंडरस्टैंड कर लें कि ये हिबतुल्लाह अख़ुंज़ादा जो सुप्रीम लीडर है अफ़गान तालिबान का, ये इनका बहुत ज़्यादा होल्ड है। लेकिन साथ-साथ हक्कानी ग्रुप जो हैं, वो भी अफ़गानिस्तान में बड़ा एक्टिव है और उसका भी एक बड़ा किरदार है, बिलख़ुसूस हुकूमत साज़ी में। अब जो हक्कानी ग्रुप है, उसकी पूरी हमेशा से कोशिश रही है कि पाकिस्तान के साथ उनके ताल्लुकात अच्छे रहें, यानी अफ़गान तालिबान वो क्लोज़ रहना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान के साथ उनके इतने ज़्यादा ताल्लुकात हैं, हुकूमत साज़ी में भी पाकिस्तान के इदारों की जानिब से भी बहुत ज़्यादा उनके लिए कोऑपरेट किया गया है, बिलख़ुसूस अफ़गानिस्तान में। तो इनकी पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर रहें, कशीदगी कम हो और दोबारा जो है पाकिस्तान के साथ बॉर्डर की जो कशीदगी कम होने के बाद ट्रेड का निज़ाम भी आगे बढ़ सकें। ये पूरे कोशिश है जो हक्कानी ग्रुप है। लेकिन इसमें कंदहार जो ग्रुप के मेजॉरिटी पर अफ़गान तालिबान लीडर्स ऐसे हैं, वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बिल्कुल रखना नहीं चाहते हैं। वो इसी तरह बॉर्डर की बंदिश पे खुश हैं और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ हालात कशीदा हो और पाकिस्तान के साथ एक टकराव की सियासत को वो आगे बढ़ाना चाहते हैं और फिर साथ-साथ हमसाया मुल्क इंडिया के साथ तो ताल्लुकात को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं। तो ये 2 नैरेटिव्स बहुत ज़्यादा अहम हैं। अब इसी वजह से टीटीपी की बढ़ती हुई कार्रवाइयों की वजह से भी अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात इसीलिए ही इस वक़्त भी बहुत ज़्यादा कशीदे हैं। ये जो पाकिस्तान की जानिब से बार-बार अफ़गान तालिबान को कहा गया कि आप हमारे साथ कोऑपरेट करें और जो आपकी सरज़मीन इस्तेमाल करके टीटीपी के फितनतुल ख़वारिश जो पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, इनको रोकें। इस पर जो ताउन नहीं किया जा रहा है, ये सब कुछ हिबतुल्लाह अख़ुंज़ादा जो सुप्रीम लीडर है, जो कंदहार ग्रुप से उनका ताल्लुक है, उनकी जानिब से ये ताउन ना करने की वजह से इस वक़्त हक्कानी ग्रुप को भी अफ़गानिस्तान के अंदर बहुत से इश्यूज़ का सामना करना पड़ रहा है। इसके साथ-साथ अफ़गानिस्तान के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ़ अफ़गान तालिबान की हुकूमत इस तरह पूरे अफ़गानिस्तान में मौजूद नहीं है, बल्कि वहाँ भी मुख्तलिफ़ जगहों में मुख्तलिफ़ ग्रुप्स जो हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। जिसमें बिलख़ुसूस से दाइश खुरासान जो हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है। फिर इसके साथ-साथ अपोज़िशन जो जमातें हैं, वो भी अफ़गान तालिबान की हुकूमत नहीं चाहते हैं और हमसाया ममालिक के साथ भी ताल्लुकात कशीदा हो रहे हैं, क्योंकि इस वक़्त ताजिक जो कबीला है, वो अफ़गानिस्तान के अंदर तकरीबन 20 से 29% के दरमियान है। अब उनको हुकूमत में हिस्सा न मिलने पर ताजिकिस्तान की जानिब से भी बहुत ज़्यादा इस पर जो है तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। तो इस वक़्त अफ़गानिस्तान के अंदर अफ़गान तालिबान की हुकूमत के खिलाफ एक तो दाइश खुरासान बहुत ज़्यादा खिलाफ है, इसके साथ-साथ अपोज़िशन जमातें, लिबरल पार्टियाँ और दीगर जो आम लोग हैं, वो अफ़गान तालिबान की हुकूमत को कायम रखते हुए आगे बढ़ाना नहीं चाहते हैं। इसीलिए जो हक्कानी ग्रुप है, उसकी जानिब से सिराजुद्दीन हक्कानी ने कहा था कि हमें ज़ोर-ज़बरदस्ती, दोस्त-धमकी के साथ हुकूमत आगे नहीं बढ़ाना चाहिए, इससे हम ज़्यादा देर हुकूमत नहीं कर पाएँगे। लेकिन कंदहार ग्रुप को ये चीज़ें समझ में नहीं आ रही है। अब नाज़रीन आप लोगों को हम बताते चलें कि इस वक़्त अमारात इस्लामी की तरह यानी अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान की हुकूमत की तर्ज़ की हुकूमत कौन-कौन से मुल्कों में अफ़गानिस्तान के हिमायत याफ़्ता तालिबान जो हैं वो हुकूमत कायम करना चाहते हैं।
اگر بات کی جائے تو پاکستان میں ٹی ٹی پی یعنی فطرت الخوارج جو ہیں آج بھی ڈیورن لائن کو تسلیم نہیں کرتے ہیں۔ ڈیورن لائن وہ تسلیم اس لیے نہیں کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ کے پی کا بہت سے ایریا ایسا ہے جو افغانستان کا حصہ تھا، جو پاکستان قبضہ کر چکا ہے۔ حالانکہ ان کو کوئی سمجھائے ہیں کہ پاکستان وجود میں آنے سے پہلے ڈیورن لائن کا 1900 میرے خیال میں 16 کے بعد جو ہے جا کر اس کا فیصلہ ہوا تھا ڈیورن لائن کا، تو اس وقت پاکستان بنا بھی نہیں تھا۔ تو ٹی ٹی پی یعنی فطرت الخوارج جو ہیں وہ پاکستان میں امارات اسلامی ٹائپ کی حکومت قائم کرنے کے لیے وہ پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیاں اور وہ اپنا نیٹ ورک آگے لے کے بڑھ رہے ہیں۔ تو پاکستان میں ٹی ٹی پی جو ہیں وہ یہ چاہتی ہے کہ اس طرح کا ایک نظام افغانستان کا امارات اسلامی ٹائپ کا یعنی افغان طالبان کی حکومت طرز کی ایک حکومت جو ہے پاکستان میں قائم ہونی چاہیے، اور یہ سمجھتے ہیں یہ جمہوری نظام، یہ پاکستان کا آئین، یہ سب کچھ جو ہیں یہ غیر اسلامی ہے، اور یہ سب کچھ جو ہیں یورپی ممالک اور یورپ کو نوازنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور آئین کو وہ بالکل ریجیکٹ کر کے اپنے افغان طالبان کی حکومت طرز کا وہ پاکستان میں بھی ایک نظام لانا چاہتے ہیں۔ اگر بات کی جائے اسی طرح بھارت کی، تو بھارت کے اندر بھی یہ انصار جو ہند ہے، یہ ایک گروپ ہے، وہ بھی افغان طالبان کا حمایت یافتہ ہے، وہ بھارت میں اس طرح کی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح بنگلہ دیش کی بات کی جائے تو ناظرین بنگلہ دیش میں انصار الاسلام جو ہیں وہ وہاں جو ہیں یہ امارات اسلامی ٹائپ کی ایک حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں، یہ بھی افغان طالبان کے حمایت یافتہ ہیں۔ اب اسی طرح ازبکستان اور تاجکستان کے اندر بھی اسلامی تحریک ازبکستان، یہ ازبکستان میں بہت ایکٹیو ہے، یہ آئی ایم یو۔ اچھا، ساتھ ساتھ تاجکستان میں انصار اللہ بہت زیادہ ایکٹیو ہے، وہ تاجکستان کے اندر جو ہیں امارات اسلامی ٹائپ کی ایک حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں، یعنی افغانستان طرز کی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں تاجکستان کے اندر۔ اسی لیے تاجکستان اور افغان طالبان کی کشیدگی پچھلے دنوں میں بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملی، کیونکہ جو چائنیز لوگوں کو ہلاک کیا گیا تھا بارڈر میں ایک ڈرون حملے میں، اس کی وجہ سے بہت حالات کشیدہ بھی ہوئے تھے۔ تو اب ان کے خلاف جو ہے روکنے کے لیے ان گروپس کو تاجکستان میں باقاعدہ روس کی بھی آرمی موجود ہے، وہ ان کے بارڈر کی باقاعدہ جو ہے ہمیشہ سے وہ تحفظ فراہم کرنے کے لیے سیکیورٹی کے فرائض وہ سر انجام دیتے ہیں۔ اب اسی طرح چین کے اندر بات کی جائے تو چین کے سنکیانگ کا جو ایریا ہے وہاں پر یہ جو ترکمنستان کے جو ترکش جو اسلامک کے پارٹی کے نام سے جو ٹیررسٹ گروپس ہیں وہ ایکٹیو ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں کہ چین میں اس طرح کی حکومت قائم ہو، لیکن وہ ان کے لیے خواب ہی ہے، کیونکہ ان کے لیے پاسبل نہیں۔ اس کا نام ہے ٹی آئی پی، یہ ان کی پوری کوشش ہے۔ اسی طرح شام کے اندر جو ہیں ایک گروپ القاعدہ کا گروپ تھا، وہ ایکٹیو تھا، لیکن اب تو ان کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس وقت جو حکومت ہے وہ ان کے فیور میں ہی جا رہی ہے۔ عراق میں داعش آئی ایس بہت زیادہ ایکٹیو تھی پہلے، لیکن ابھی جو ہیں ان کو بہت زیادہ لمیٹڈ کیا گیا ہے۔ اب اسی لیے اقوام متحدہ کی جانب سے کل بھی جو ایک رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں یہ واضح طریقے سے کہا گیا ہے کہ افغانستان میں اس وقت افغان طالبان کی حمایت کے ساتھ جو ہے القاعدہ سمیت ٹی ٹی پی اور داعش خراسان اور دیگر گروپس بہت زیادہ ایکٹیو ہیں۔ یہ تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ اگر ان کو فوری طور پر لگام نہیں دینے کی صورت میں آنے والے دنوں میں یہ پوری دنیا کے لیے جو ہیں خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ اور چند دن پہلے ایران میں بھی ایک ہمسائے ممالک کی ایک اہم پریس کانفرنس ہو گئی، اور اس کانفرنس میں ناظرین ہمسایہ ممالک میں تاجکستان، ازبکستان، پاکستان اور اس میں روس کے بھی نمائندے نے بھی شرکت کی، لیکن اس میں بھی افغان طالبان کی جانب سے شرکت نہیں کر کے یہ واضح کیا گیا، جبکہ پاکستان کے موقف کے فی الوقت جو ہیں یہ فتح مل رہی ہے پوری دنیا کی جانب سے، کیونکہ پاکستان بارہا یہ کہہ رہا ہے کہ اس وقت افغانستان میں موجود جو افغان طالبان کی جو رجیم ہے وہ پاکستان کے ساتھ تعاون نہیں کر رہی ہے، اور ٹیررسٹ گروپس افغانستان میں متحرک ہیں، اور پاکستان میں بھی ان کی جانب سے دہشت گردی کی کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہیں، جو آنے والے دنوں میں پوری دنیا کے لیے ایک سنگین مسئلہ یہ بن سکتا ہے، جن کو فوری طور پر لگام دینے کی ضرورت ہے۔ لیکن تاحال اس حوالے سے کوئی اقدامات نظر نہیں آ رہے ہیں۔ کل امریکہ کی جانب سے بھی ایک رپورٹ جو ہے امریکی ایک جریدے نے رپورٹ سامنے رکھی، اور اس نے یہ واضح طریقے سے کہا گیا کہ افغان طالبان کی جو حکومت ہے وہ اس وقت القاعدہ اور دیگر جو گروپس ہیں ان کے باقاعدہ ایک مترادف قرار دیتے ہوئے کہا گیا کہ اسی طرح کی ایک حکومت ہے، اور ہیبت اللہ اخونزادہ اسی کی وہ پیروی کر رہے ہیں، اور یہ تمام گروپس تقریباً ہیبت اللہ اخونزادہ کے اس وقت جو ہے بیعت پر ہی ہیں۔ تو یہ سلسلہ جاری ہے، یہ تھی کچھ اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔